آية شريفة يتخذ على السم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. لegi حبيب يامسي كسلميو يري أمت كلها يري أمت كلها يامسي سمجاي بس ديكارو غشي كقولة تونچو چی تونچو زبانا إن كنتم تحبون الله اگر كتامسي خدا لدس محبت بإنا فاتبعوني يحببكم الله كتامسي ني اتباع بس ني اتباع بآيات بوينو يو خداي محبت كتابة حاصل قوي ولا دي بينو كسلميو إن كنتم تحبون الله كتامسي اگر خدا لا محبت بإنا زبانين خدا لا چا محبت بي چا علت چی سبب چی ندرسه يعني محبت بين يا چا سبب مت علت مت ما تمسي خدا لا محبت بي يعني بغير سبب بغير علت چكلا ما رسول چكلا محبت بي ممكن ان يالا ما سچكلا شخصيه جي هم انا تو ما چي ما تاسني له تي وانا يولر قالو رسمي هو एक दफा लेंगा चीज हम आता ना गुण बात आपस में बोले दी भी वजह को दी वजह को दो इनो तकरीबन अगर इश्तिबाह ما بس ना आलम الزري انه مata چik چik روح کو دی روح کو چik چik يمو يبلو دو توك سيد دو يمو يكان كون دوسه دي دنيا ينو او se تو ما چik ना आता ना دو لگا وان ان شاء الله شيعان امير المؤمنين او se يمو يبي دكتوب با دوسه आता دي دنيا يگا आता يمو थन पे वाले याव भाई आता चिक चिक थोम आता ना चौक पर यानी गसनी हो मला मा थोम भी चिक सा थोम चिक न खोला गसनी हो देवी वजह को दो इल्लो او عالم زري دي ارواح قاما هو يمبو يوت بنا يا देवरे युद्ध की दोस्ती देवरे युद्ध की रफाकत वो और दी दुनिया को बोलम चिक चिक मोहब्बत हुई वाला दी आये शरीफा में कसर इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह किताब से अगर खुदा ला मोहब्बत बेन बस चाहे वाला खुदा इस मजाद पे बेनो गे असबाब चिका से चलना मोहब्बत या असबाब मुमकिन चिकला मोहब्बत को यानी खूबसूरती का मोहब्बत वाले को या खुदा गशा चीज चित हो माना मोहब्बत वाले को या चिकला महंगा चिकला खोला माल दौलत चियो नारे न दवा खोला मोहब्बत को माल दौलत ही मोहब्बत इंसान इसलिए नो चिकला छोस दीनी मोहब्बत इंसान इसलिए नो वला दी वाला खुदा इस मजाद को सी कसर लो अगर ख्याला खूबसूरती नजीबाई ला अगर ख्याला मोहब्बत को इन खुदा इस मजाद को सी कसर लो ना खालिक हुस्न व खालिक जीनत यो न तो अगर ख्याला माल दौलत कुर्सी मोहब्बत अगर किसने नो नारे ना खुदा इस मजाद को साहिब अर्श कुर्सी खुदा इनो से दे यार को जरूरत है या ख्याला माल दौलत चिर को से दारना खुदा वल्लाहु खैरुर राज़िकीन खुदा इनो दे यार को सब मौजूद है बस मालूम बत्ती का सुचिला इंसान से अगर मोहब्बत ची बे दारने को यार ची पर बस दे यार को योद दारने को मोहब्बत तो दो में दारने को मोहब्बत वाले छोल मोहब्बत को में वाले दी का दी आये शरीफा में कसर को किताब खुदा ला मोहब्बत में ना ठीक बस अम्मा इना सिर्फ खुदा ला मोहब्बत बे आयत को काफी इना मता मति फरी दो काफी में देवी फायदे यो बिना मता ला जो देवी फायदा में लो चार फायदा में जो फायदो दे वखले को इनकी खुदा ये जात वो सी मता ला मोहब्बत सारे एक तरफा मोहब्बत को काफी वाबत सु पर खुदा ये याना मासी में यार सरे में यार मोहब्बत छी और खुदा ये मता में सी में यार ची साल दोनों ठीक सो और खुदा से मदीनो में यार ची साल तमें ये खुदा ख्वांग साहब मता ला मोहब्बत पे तो छोड़ ले ना छोड़ ले में देवी से या में यार ची पर सबब ची पर मता में से मदीनो दे सबब को पैदा कर वन दो चीज है वन खुदा ये में यार को रुबूबियत और मदीनो चल रही में यार को पूरी अपने बंदगी ब्रांचों से पूरी अपने इताअत यो न तो बयान वासे अगर खुदा ये सहमत रसूल अगर याना वासे मोहब्बत बिन नागना पैगंबर फिर आपको सिंह मतीन चल वही में यार को चीज है वन मतम पूरी फिर सही उम्मती को आरगोस दो मसोना पैगंबर फिर आपको सिंह ताला मोहब्बत भी यो न तो बयान वादी अमीर अल-मोमिनीन अल्हम्दुलिल्लाह शियायान अमीर अल-मोमिनीन कि अमीर अल-मोमिनीन याना अगर गलु कुरकान कोने मतन गामी इंशाल्लाह इद्या को सयो यो उम्मीद को सयो क्या से वना मतन से दूसरे दुआ को या मन अर्जुहु लिकुल्ल खैर व आमल सखता इंद कुल्ल शर या मन युतिल कसीर बिल कलील या मैं युतिल कसीर बिल कलील को चीज है ना परवरदिगार या नया सी मामूली चीज में मैंने या में थोड़ा से दिल से इन मतन से या अल्लाह चिक्सेस नारे ना खुदा इस रहमत को खुली रहमत को मता भी और मौजूद मतन से अस्तगफार जिता नारे ना मदियत भी गुनाह को कामला बख्शिश को छुए दिल से या मैं युतिल कसीर बिल कलील इन नया से उनसे मिन मना या में से गैरा ब्रांगा यानी मामश अजदबे या मैं युति मन साला परवरदिगार या दिली सहमत की या यदि करे सूत सह में से शजदबे मचल खान कुल से या में से शजदबे
يا من يعطي من سأله يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه. يعني يري معرفت متكن كل سيام سي شذبه مثل كافرنا بتپرست كل سا خدا سي شذبه تمت شذبه الدنيا خير مال دولت هر ایک نبر کی کون دے بس کے دے وانا دے واخلا متا دے کمزور عقیده یا کالا دیوس زینو پروردگار مسلمان کن گاما مؤمن کن گاما یا لفت شده دکتر دچه درد سا دچه فقر و فاقه دچه مشکلات دچه شرگو حالت اینو ولا یا لویچس کن گاما عیاشی دنیای مال دولت گاما کلا اون کسر میوت یعنی دی دنیای مال دولت کلا اگر پیشو شوقا با پایت بی اترچی اگر دویدو کلا سیس یاد سکناره نا خدا یس آمازات کن و وسی کافر کلا چو اترچی میبینی ولی دی دنیای مال دولت کلا چار سیس چیمت اینسو پیغمبر کا بولے لا تمدن عینیک دیش صاحب ریچر پیغمبر یعنی کافر کو نے دے مال دولت تو مال دون دے وزار کو بار دون پریشان مسوں وانا یا لمین بھائیو کو لیگر شو مال نورو مال چیکن کول مین بھائیو کو دیل چارس خدا سے چل وایتے معیار کو چیز معیار بندگی پیغمبر کا کو سے چل وایتے معیار کو چیز ونا معیار امتی امیر المؤمنین کا کو سے چل معیار کو چیز ونا کلی غلامی وانا مذهب تشیع چانس معیار مت پر نسل محبت بے میں لو نسل نفرت بے میں دی معیار کو یعنی فضیلت کو دوئی کہ خدا سے نتیجے معیار چیز چلے ماتنگ سے خدای معیار چل ولا چوکو وانا دیوی معیار چی کو چیز ولا کسر یعنی اگر چیزی خدایی دعوا بسنا این دوله ماتن خدا چیز بنا من ولا خدای معیار کو من دوله ماتن خدا زیر من یا چیزی نه نبی انزل پیغمبر انزل این دوله چیز بنا ولا دوله چیز کو بدونو دیوینو این نبوت معیار کو هنیو دابت دو یود نکول چیز بین من نبی چیز بین یون زوپو اگر یازی مولانا یا خلیفنا ولینا امام لا یا چیز بنا ادعا بکن گل اگر کوین ولایتنا امامت معیار کو کوین یود نماتن گل امام زیر من نمی ولا دیوینو کسال جو معیار نبوت کو چیز ولا اسمت ان چوک بدونو اسمت کو چار انزل ولا اسمت من نارینه دوله ماتن سی نبی زیر من غیر معصوم نبی میگوین دو چازه ولا دیو فریا कि अगर महंगा चीज को बुत कदी दुख से होसे लोग है को बुत लफशरे दुख से लोग है को काफिर दुख से लोग है को मुशरिक दुख से दे शख्स को अगर को कलिमा से स्नार न ठीक इनको मुसलमान न गोए लेकिन कभी को नबी गोए में को नबी को आगे में साम से को नूरुल हजार हा नूरुल को सी बेस ना यानी गोपी दे मुशरिक की या को कुफर ना शिरक को सी फांस दास ना को मुसलमान सो से को सी दी अमल कुन हजार हा अमल नेक बेस ना सा को नबी को आयत को में كل إمام قانين بمن ده كان كسر يقول إنه ونو كه أتعامل سا مشرك ميقار وسبين أتعامل سا أگر مشرك سوناره ده وقت جا ميقار وسبين زه ونا جه نبي چی آدمی کنه كره خاتم تک هر نبی هر دین هر شخصینو أتعامل احترام بس زره حکم وسه بغیر استثناء ده وقت كسر يقول أگر ده نبی پوسی یا امام پوسی کوری مشرك أتعامل پوسی احترام ما بس نارنا متان دوسری أتعامل احترام بس زره سكان نارنا اس زه كان کوری زیوی ناره وहाँ गुरी आता हूँ एहतराम भी बिया मताला आता हूँ एहतराम पे सिरवा लिहाजा दियो रिसालती दे पैगाम को थन मयत पावरिसा इसमत को जरूरी है वाने दी अमीर अल-मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कौन इसे जरे दे अबू तालिब काफिर दी ये अकीदों को बयान बेन दी मुकद्दिमा चीनी वैसे क्यों बिबाला दी मुकद्दिमों क्यों मिलना यानी अली किसी काफिर का बेटा नहीं हो सकता जिस तरह नबी किसी काफिर का बेटा नहीं हो सकता इसी तरह इमाम भी जो मसनद नबूवत पे बैठता है वो भी कभी काफिर का बेटा नहीं हो सकता हर चीज इन्हें मेयार मकतब तशय्युअ मेयार में बसुची न तबर्रात में न तवल्ला में अगर तबर्रात नसा मेयार के मुताबिक अगर तवल्ला बस नसा कोला मेयार मुताबिक ने देवी मिसाल छी क्यों जैसे मतलब से मती ड्रोम को ने या सुन से मस्जिद को ने महंगा छी पेश नमाज फिर गम लभक रखन गामा मारो सा टिड़ी ता से दा फक वाना मारो टिड़ी ता से ना फक इना पेश नमाज को सी जर बदले ngari gabla phak bekan gamas maro tini nas wala ki nas maro tini ta se kya jasna na yas maro tini ta se kan kuni itiraz be khon su ji phak bekan go men ko zara hala di kutang gamas maro tini ta se do yonda se khoni ze bilda mata na gunahgar na ma imam ko mara brasa imam chi di to game di misalin kyo majude ya andaza bes yine matang gamas mata matin kana agar do qabil mene saro chawda Smaro mata brak pona na chami amma imam pos mara brak maduk par go no chaje or koni no me yar chi kyo ga suchi agar imam jamaat chi ma yani mukhtasar masjid imam jamaat chi in narsa dole se me yar shir ko se
دو سے بغیر معیار دو رسالة إمام زروان ين ممت ولا تبيغمبر في حق الله كل في حق مسند के शख्स थी दे शख्सियत को दे इमाम को इन्हें को 40 साल को बुत परस्ती में दुख से का जिदे जातवा माला भी जाते